बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन और सामईन, नवीद अकरम अब्बासी के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान हारून तनौरी। आज बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की भी आज एक बैठक हुई है, जिसमें आज हाजी मलिक मोहम्मद अवान ज़िली सदर जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, उनके घर में एक ज़ोराना दिया गया है। जो मुंतखब नुमाइंदे हैं विलेज काउंसिलों के, जितने भी चेयरमैन VC चेयरमैन हैं, उन सबको आज इस हवाले से बात करेंगे। नवीद साहब क्या समझते हैं, क्योंकि कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक इकट्ठा होना, फिर उसके बाद आज मुस्लिम लीग नून का, इसमें 3 उम्मीदवार इनके पहले से मौजूद थे, मगर आज जो इजलास इन्होंने बुलाया है, जो जोराना दिया है, इसमें 3 और बढ़ गए, 6 हो गए हैं। शुक्रिया टोन साहब। कल जिस तरह हमने देखा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था, उनका डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में उन्होंने अपने तहसील इमरान विलेज काउंसिल चेयरमैन चंदेब को चुन लिया, उन्होंने किया। और आज जिस तरह मुस्लिम लीग नून का था, हाजी मोहम्मद अवान साहब के घर पे था जी, तो वहां पे जिस तरह आपने उनसे सवाल भी पूछा था, वो उनकी तादाद कितनी है, किस तरह का है, वो गो के उन्होंने अपना शो तो अच्छा कर लिया, उनके पास लोग आए हुए थे। पहले हाजी मलिक मोहम्मद अवान की वो बात जो मीडिया से टॉक की है वो सुन लेते हैं। हम जो इजलास बुलाया है स्पेशल अपने चेयरमैन ने ऑनर में एक ज़ोराना रखा है, और जो आने वाला इलेक्शन है उसके बारे में सलाह मशवरे और अपनी पार्टी का चुनाव वास्ते जोड़े बंदे असां रखे इस वास्ते असां प्रोग्राम रखा है। और इंशाअल्लाह असी और मेरे कायदीन जितने भी हैं, साड़ी सिर्फ और सिर्फ एक कोशिश है कि मुस्लिम लीग का झंडा सर बुलंद होवे। उस वास्ते असां किसी लाइक डिसलाइक बिल्कुल असां नहीं करना, ना असां दी सोच है असां वास्ते वो बहुत मोहतरम में जरा पार्टी नाल मुनसलिक की, और पार्टी का झंडा हर हाल में जिसने उठाया है इंशाअल्लाह असी उस इज्जत भी दे सा, उस असी कर सा। बाकी मैं तमाम अपने दोस्तों का शुक्रिया भी अदा करना, और उन्होंने वास्ते जितने मेरे नाल मेरी टीम है उन्होंने वास्ते वे कि असा ने दिन रात एक करना है, और इंशाअल्लाह इस पार्टियाँ कामयाबी वास्ते असी इंशाअल्लाह दिन रात एक करके और ये सीटां इंशाअल्लाह असी बड़े अच्छी मेरिट ना सी जिस्सा इंशाअल्लाह। जी तो नबी साहब आपने जाना, हाजी मलिक मोहम्मद अवान साहब कह रहे हैं कि जी हमारे पास तादाद पूरी है, हम तकरीबन जो लोग नहीं आए हैं उन्होंने हमें कॉलें भी की हैं, हमारे पास नंबर भी मौजूद हैं उनके, और दूसरा क़यादत के हवाले से भी बात की है उन्होंने कि क़यादत भी आ रही है। तो साहब देखें, इस पे साफ नजर आ रहा है कि जो भी आप किसी से अगर सवाल करेंगे वो आपको ये नहीं कहेगा कि जी मेरे पास मतलूबा तादाद पूरी नहीं है या नहीं है, वो मगर उनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही थी कि उनके पास मतलूबा तादाद के वजह से जो मीडिया ने उनसे सवाल किए तो उन्होंने कहा कि जी कोई आ रहा है कोई जा रहा है। मगर उनकी बड़ी क़यादत जो थी, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी क़यादत यहाँ पे बैठी है, उन्होंने अपने चेयरमैन साहिबान से वर्कर से एक फैसला मनवाया, इनकी क़यादत उस पर नहीं थी। उस पर सरदार महताब साहब को अगर ये माइनस करना चाहते हैं तो वो माइनस नहीं हो सकते हैं, वो उसमें नहीं थे। अनायत इकबाल जदून साहब उनका कह रहे थे कि उनका उन्होंने इजहार इसमें किया है, उन्होंने कहा है क्योंकि मुस्लिम लीग नून की सियासत एक अलग तर्ज पे आपने देखा है, जाहिर आप देखते आ रहे हैं कि मुस्लिम लीग जिस वक्त भी कोई फैसले करती है तो उनके फैसले बड़े अजीब से होते हैं। देखें, इसमें अब ये तो हो सकता है कि इनके फैसले अभी आज 3 लोग नए आ गए, इस हिसाब से अजीब ही होते हैं कि इन्होंने जो कन्वेंशन बुलाया है उसमें इनके 3 उम्मीदवार थे। हाँ जी बिल्कुल, उसमें सर्कल बकोट से अब्दुल जब्बार अब्बासी एडवोकेट थे, शहर से इमरान और हीमो थे, और गलियात से सरदार खालिद थे। वो बिल्कुल स्टिल है। एक नाम इन्होंने और चलाया था सरदार महताब की विलेज काउंसिल से, वो वहां से वो पूरा ग्रुप इसमें आज नहीं था जी। आज उनमें अगर वो तादाद बढ़ गई है, वो जिस तरह इन्होंने 6 खुद वो 6 बता रहे थे, मगर जराए 7 कह रहे थे कि 7 भी हो सकते हैं, इन्होंने आज ऐलान करना था। मगर इनकी पूरी क़यादत वहां पे नलोठा साहब वहां पे नहीं बैठे हुए थे, बैरिस्टर जावेद नहीं है, बाकी नहीं है, और वो फिर भी कह रहे हैं कि हम एक पेज पे हैं, और इनके फैसले हो सकते हैं एक पेज पे हों। ये आने वाले वक्त में राब्ता शायद हो, कुछ पता नहीं चलता है कि किस करवट वोट बैठ जाता है। चूंकि ख्वातीन के हवाले से जो ख्वातीन डायरेक्ट वोट लेके आई हुई है उनका एक अपना मिजाज होगा, जो रिजर्व सीट पे उनका एक अपना मिजाज होगा, इस पे अकलीती सीट्स पे जो आए हुए हैं उनका एक अपना आज के इस जोराने को आप किस नजर से देखते हैं बतौर सहाफी? जैसा आज ये जो इनकी बातचीत हुई, तमाम लोगों से आप भी मिले,
باقی اس احوال بھی آپ نے لیا وہاں کا؟ دیکھیں موسیٰ صاحب سے تو یہ تھا کہ ایک ان کا پروگرام اچھا تھا جی، وہ حاجی صاحب کے گھر پہ جو پروگرام تھا وہ تو ایک اچھا تھا. اس میں ان کی جو تقریریں تھیں وہ سارا ایک امن کا پیغام تھا کہ جی ہم نے شہر کی بہتری کے لیے کرنا ہے, ہم نے سرکل بکوٹ کو نہیں دیکھنا ہے, ہم نے گلیات کو نہیں دیکھنا ہے, ہم نے کینٹ کو نہیں دیکھنا ہے, ہم نے ساتھ مل کے چلنا ہے, میاں نواز شریف کی قیادت پہ ہم نے متحد ہیں. اس حساب سے تو میسج ایک اچھا جا رہا تھا. مگر جب ایک دم ان کا وہ پاسا پلٹا ہے کہ امیدوار زیادہ ہو گئے, اس سے پھر وہ آپ والی بات ہے کہ ان کے ٹرینڈ کا پتہ نہیں چلتا ہے کہ یہ کس وقت کہاں سے ان کا جو ہے نا کال آتی ہے, کہاں سے ڈوریاں ہلتی ہیں, اور کیا ہوتا ہے. پی ٹی آئی کے لیے بھی یہ ایک خطرے کی علامت ہو سکتی ہے, چونکہ انہوں نے کل اپنا جو شو کیا تھا اس میں 128 انہوں نے شو کر دیے تھے. انہوں نے آج کلیم کیا, اس طرح آپ نے سوال بھی پوچھا, انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پاس جو ہے نا 100 سے زیادہ لوگ ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ جی کچھ اور بھی ہمارے ساتھ رابطے میں, اس طرح ایک اربن اتحاد کی بات چل رہی ہے کہ جی یہ پہاڑ سے نکل کے شہر کی طرف, چونکہ پہلے جو فیصلے ہوئے کہ میئر اگر پہاڑ سے ہے تو باقی ہمیں شہر میں دیا جائے, شہر میں چونکہ جو بندہ بیٹھا ہوگا 28 لوگ وہ بھی ہے. تو اسی طرح تحریک انصاف نے بھی یہ کیا کہ ان کا بھی یہی تھا کہ جی شہر والوں کو جب انہوں نے وہ اگنور کیا, آپس میں گروپنگ ہوئی ہے, ان کا بھی یہی چل رہا ہے ابھی تک. تو یہ کچھ کہہ نہیں سکتے ہیں کہ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ تیسرا کوئی گروپ آ سکتا ہے. لیکن جو حالات بن رہے ہیں اس میں آ بھی سکتا ہے. دوسری طرف دیکھیں تحریک انصاف کی حکومت ہے تو وہ ان کے اپنے ہاتھ کنڈے ہوں گے. مسلم لیگ نون ہے, انہوں نے جس طرح یہ ہزارہ الیکٹرک کمپنی یہاں پہ لا رہے ہیں, تراول کا آپ کا انٹرچینج کا کر رہے ہیں, اس سے لوگوں کو اپنی طرف ان کا ایک رجحان تو بنا رہے ہیں. دوسری طرف لوگ جو ہے مہنگائی کی چکی میں پیسے ہوئے ہیں, ان کو دال روٹی سے فرصت نہیں ہے, انہوں نے جو اپنی وہ دکانیں کھول دی ہیں. لوگوں کو سلیکٹڈ لوگ ہیں. نوید صاحب اس میں حاجی عامر شہزاد صاحب ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں, ان کا بھی ایک پیغام ہے, اس کو ذرا سن لیتے ہیں. آج تحصیل ایبٹ کی کنوینرشپ کے لیے اور پریزائڈنگ آفیسر کے لیے حاجی محمد امان مسلم لیگ نون کے ضلعی صدر جو ہیں ان کے یہاں گھر پہ بیٹھک ہوئی, بڑا کھانا شانا ہوا, مگر اس میں جو ان کی تعداد تھی وہ اتنی قابل ذکر نظر نہیں آتی ہے. بعض لوگ دعویٰ کرتے ہیں 32 آدمی تھے, وہ مسلم لیگ نون والے کریں 80 آدمی تھے, مگر آدمی اتنے نہیں تھے کیونکہ زیادہ ورکر تھے اور وہ قیادت کے لوگ بھی نہیں آئے. صرف حاجی محمد صاحب تھے اور ذوالفقار زلفی تھے, باقی نہ نروٹا صاحب آئے ہیں, نہ مرزا صاحب آئے ہیں, نہ عنایت خان ہیں, نہ حاجی ارشد صاحب آئے ہیں. اس کے بعد دونوں صاحب لگتا یہ ہے کہ ابھی جو پہلے 3 امیدوار تھے ابھی 3 سے بڑھ کر 6 ہو گئے ہیں. اور دوسرا رات کو جو پی ٹی آئی نے ادھر کیا ہے تحصیل کونسل حال میں, وہاں ان کی تعداد اچھی تھی, 128 کا کہہ رہے ہیں, کوئی 108 کہہ رہے ہیں, مگر ان کی تعداد تھی. اس میں ابھی جو ہے خطرناک بات جو نظر آ رہی ہے, کیونکہ مسلم لیگ نون کے پاس آدمی اتنے نظر نہیں آئے, بجائے جو پی ٹی آئی کے پاس رات کو آئے ہیں اس میں اگر یہ شہری اتحاد والے کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں ملا گیا, کچھ لوگ ادھر سے باتیں ہو رہی ہیں, ادھر سے باتیں ہو رہی ہیں, اس میں جو ایک اہم بات تھی وہ خواتین اور جو اقلیتی ممبران تھے وہ دونوں طرف ڈبل گیم کر رہے ہیں. وہ رات کو ادھر بھی تھے, آج اطلاعات ملی ہے وہاں بھی تھے, یہ کوئی سمجھ نہیں آئی. بہرحال ابھی پی ٹی آئی کے لیے ایک قدم جانا ہے, وہ اس کو جو وننگ پوزیشن میں ابھی وہ اگر اپنے ممبران کو جو تحصیل کے ان کے ولیج کونسل کے ممبران ہیں ان کو اکٹھا کر لیا چند زیب مغل کی قیادت میں تو پھر تو وہ جیت جائیں گے. اگر نہیں ہوا تو یہ مسلم لیگ نون والوں کی حکمت عملی یا ان کا جو پھر کام ہوتا ہے وہ آپ کو پتہ ہے تو صاحب, تو پھر وہ جو ہے وہ ان کی سمجھ نہیں آتی ہے, کیا کیا جوڑ توڑ لگا رہتا ہے. مگر ابھی الیکشن کی جو اطلاعات ہیں وہ 25 تک کافی گیپ ہے, وہ اس میں جو ابھی اطلاعات ملی ہیں مسلم لیگ نون کی طرف سے جو اطلاعات ملی ہیں اس میں یہ ہے کہ ابھی کہتے ہیں کہ فیصلہ نہیں ہوا تو یہ فیصلہ بڑی معیاری قیادت کرے گی, مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب کریں گے, رنگزیب لوٹھا کریں گے, عنایت خان کریں گے, یا حاجی ارشد صاحب, یہ مل کر بیٹھک ہوگی تب ہوگا. مگر حالات جو ابھی نظر آ رہے ہیں اس طرح جو آج بڑی مایوس کن حاجی نظر آئی ہے, جو مسلم لیگ کی قیادت کی طرف سے بھی اتنا اس کو سیریس نہیں لیا گیا, تو یہ ایک ان کی الارم ہے. مگر پی ٹی آئی والوں کو بھی اتنا ایزی نہیں لینا ہوگا, کیونکہ اگر یہ ایزی لیں گے تو پھر مسلم لیگ والے اپنے جو ہے وہ سردار مہتاب صاحب بیٹھے ہیں وہ فورسی کر رہے ہیں, اور کسی وقت بھی جو ہے وہ جو پانسا جو ہے وہ پلٹ سکتا ہے. ادھر مثالیں موجود ہیں, سردار شہیدر بہادر ولی بھی, اس کے بعد بھی. تو اس میں جو ہے نا یہ ضروری اس بات کی ہے کہ وہ اپنے آپ کو یونائٹ کے ساتھ رکھے اپنے گروپ کو. جی حاجی عامر شہزاد صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ انہوں نے بڑی اچھی بات کی, انہوں نے کہا جی ان کی چڑیا نے ان کو بتایا ہے. ٹھیک ہے, عامر شہزاد صاحب جس طرح ان کی نظر بھی ہوتی ہے, شہر کی سیاست پہ بھی ہے, مختلف
जो यहाँ पे ग्रुप्स हैं उनके साथ भी राब्ते में हैं। बिल्कुल। तो उनकी इंफॉर्मेशन जो है उसके हवाले से भी उसको ज़ाहिर है मुदल्लल उन्होंने बात की है सारी, जो उन्होंने सुनना सुना है। चाहिए और जी दोनों तरफ की बहरहाल है, हालात टफ होंगे। शुक्रिया जी। जी तो नाज़रीन और सामीन, आपने नवीद अकरम अवैसी साहब और आमिर शहजाद जदून साहब की ज़बानी जाना। इसमें आज के अहवाल जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो जोराना था हाजी मलक मोहब्बत अवान के घर के अंदर, उसमें उनका ये दावा था कि इंशाअल्लाह एबटाबाद की डिप्टी प्रेसिडेंट की सीट जो है इंशाअल्लाह मुस्लिम लीग नून लेगी। क्योंकि दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो उनके अंदर जो ग्रुपिंग है, ग्रुपिंग अगर देखा जाए तो दोनों हवालों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी ग्रुपिंग है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर भी ग्रुपिंग है। ये दोनों ग्रुपिंग का फायदा किसको जाता है, या आया तीसरा जो शहरी अरबन इत्तेहाद जिसे कहा जाता है, या तीसरा कोई ग्रुप मैदान अमल में आएगा और इन दोनों को भाकर साथ ले जाएगा। तो या ये हो सकता है कि दोनों जमातें जो है ये लॉबिंग करेंगी, इनकी जो क़यादत है वो लॉबिंग करेंगी और अपने अपने लिए जंग करेंगी। अब देखना ये है कि 25 तारीख को क्या फैसला होना है, क्योंकि 25 तारीख का शेड्यूल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जारी कर दिया है और उससे पहले जो है ये तोड़ जोड़ की सियासत, मुख्तलिफ लोगों को तोड़ना जोड़ना, ये सारी सिलसिले दोनों जमातों की तरफ से एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। आज जो वैसे तादाद थी मलक मोहब्बत अवान के घर, वो काफ़ी तादाद थी लोगों की, तो मेम्बरान जो है ज़ाहिर है जैसा कि उन्होंने कहा, आपने उनकी ज़बानी जान लिया कि उनका क्या कहना था। मगर मुस्लिम लीग नून की सियासत जो है उसका एक अजीब तर्ज रहा है, उसकी समझ किसी को नहीं आई, तब समझ आती है कोई ना कोई चीज़ बन जाती है। तो फिर मिलते हैं नाजरीन किसी नए प्रोग्राम के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।